पाइंदाबाद। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। कल वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में तारीख में पहली बार बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं और इसके नताइज जो सामने आए हैं गो के मुकाबला सख्त रहा है। अब तक के आने वाले नताइज के मुताबिक ये मुकाबला बज़ाहिर हुक्मरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जीता है, जबकि तहरीक इंसाफ ने सख्त मुकाबला किया। लेकिन जो इस वक्त जो गैर सरकारी नताइज हमारे सामने आए हैं उसमें लगता ये है कि बड़ी पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, जिसने 50 यूनियन काउंसिल में से 22 हासिल की हैं। तहरीक इंसाफ के ने 16 यूनियन काउंसिल हासिल की हैं, जबकि 11 उम्मीदवार ऐसे हैं जो आज़ाद हैं। और इस तरह से एक नशिस्त पर अभी मुकाबला बराबर रहा है, जिसका फैसला बाद में किया जाएगा। बल्दियाती इलेक्शन में इस्लामाबाद से एक और बड़ी अहम खबर यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस्लामाबाद में भी मुकम्मल सफाया हो गया है और वो 50 यूनियन काउंसिल में से किसी एक का भी चेयरमैन मुंतखब नहीं करा सकी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंतहाई मुश्किल सूरत हाल से दो चार है, खास तौर पे पंजाब में, और अब इस्लामाबाद में भी उसको शिकस्त फाश हुई है। शहरी और देही इलाकों की बात की जाए तो इस वक्त इसका फिलहाल कहना मुश्किल है कि शहरी इलाके किसने जीते हैं और देही इलाके किसने जीते हैं, लेकिन वाज़ेह तौर पे लगता है कि इस्लामाबाद में इंतखाबी नताइज जो अब तक सामने आए हैं, बल्दियाती इंतखाबी नताइज, उसमें हुक्मरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 22 नशिस्तें लेके 22 यूनियन काउंसिल जीत के आगे है। मेयर किसका होगा ये भी बहुत अहम बात है। वफाकी दारुल हुकूमत में मेयर किस जमात का बनेगा, इसमें देखना यह है कि क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास 22 अराकीन हैं या 22 यूनियन काउंसिल्स मौजूद हैं, इसका मतलब यह है कि उन्हें महज 4 और चाहिए। 4 यूनियन काउंसिल्स अगर आज़ाद उम्मीदवारों के साथ मिल जाते हैं तो ख्याल यही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपना मेयर बना सकती है इस्लामाबाद में, जबकि तहरीक इंसाफ को कम से कम 9 या 10 और उम्मीदवार चाहिए होंगे। 10 यूनियन काउंसिल्स अगर उनके साथ मिलती हैं उसके चेयरमैन, तो तहरीक इंसाफ अपना मेयर इस्लामाबाद में बना सकती है। लेकिन एक बार फिर वाज़ेह हुआ कि पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सबसे अहम मुकाबला तहरीक इंसाफ ही कर रही है। पंजाब के इलेक्शंस हो या कल होने वाले इस्लामाबाद के इलेक्शंस, तहरीक इंसाफ इन नताइज को कैसे देखती है और उसकी उम्मीदें कि वो इस्लामाबाद में मेयर बनाए अब तक कितनी बाकी हैं, इसके लिए बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुमताज़ सीनियर रहनुमा सेक्रेटरी जनरल जनाब जहांगीर खान तरीन हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जहांगीर तरीन साहब। 22 PMLN के PTI के 16-11 इस वक्त तक आज़ाद, इम्कान कम है कि मुकाबला तो खूब किया कि मेयर आपका बने। जी, मैंने अब मेरी जब असद उमर साहब से सुबह बात हुई थी तो उस वक्त तक 7 सीटें ऐसी थी जिनका रिज़ल्ट मुतवक्को था और हमें उम्मीद थी और कि ये रिज़ल्ट हमारे ही फेवर में आएगा। तो उसके बाद से हालात थोड़े से तब्दील हुए लगता है। मैं समझता हूँ कि 16 सीटें हमारी हैं, 4 ऐसी सीटें थीं जो PTI के सपोर्टेड इंडिपेंडेंट्स थे जिन हलकों में हमने टिकट नहीं दिया था, तो हम अपने आप को 20 पे तस्वर कर रहे थे। मगर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये हमारा बहुत हमने ज़बरदस्त मुकाबला किया है। हमारी जो इस्लामाबाद की टीम, असद उमर साहब और उनकी टीम को खराज तहसीन पेश करता हूँ मैं। मगर मैं ये बताऊँ आपको कि इससे पहले नून लीग ने जितनी भी ये डीलिमिटेशन की वो उन्होंने अपनी मर्ज़ी से की, अपनी मर्ज़ी के इनके अफसर लगे हुए हैं वहाँ पे जिन्होंने ये पूरी इलेक्शन कंडक्ट की। तो ये एक अगेंस्ट द ऑड्स हमें मुकाबला करना पड़ता है नून के साथ। नून की इतनी एंट्रेंच्ड है इस वक्त स्टेटस को में और उनकी जड़ें उन्होंने अपनी 20-25 साल में इतनी गहरी जमा ली हैं कि इनके मुकाबला करना इतना आसान काम नहीं है। और हमारी मतलब ये है, पार्टी की बहुत हिम्मत है कि हम जहांगीर साहब आप ये कह रहे हैं कि 25 साल पुरानी ये जमात, 30 साल पुरानी ये जमात है, जाहिर है कि इसकी जड़ें हैं और इसकी जड़ें गहरी हैं। तहरीक इंसाफ उसके मुकाबले में काफ़ी नौजवान, काफ़ी जवासाल सियासी जमात है, इसलिए वो जो फ़र्क है वो इंतखाबात में और इंतखाबी नताइज में
شامل ہوتا ہے، ان کا تجربہ، ان کی عوام میں جڑیں، اور آپ کی جمع سالی جو ہے وہ فرق بنا دیتی ہے؟ عوام میں جڑیں میرا مطلب بالکل نہیں تھا. ان کی جڑیں ہیں اسٹیبلشمنٹ میں، جو سول اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں جڑیں ہیں، بیوروکریسی میں جڑیں ہیں، ہر طرف ان کی جڑیں ہیں. انہوں نے جن لوگوں کو اپنا نوکریاں دی ہیں، جن لوگوں کو انہوں نے کہاں سے کہاں پہنچایا ہے، یہ خاص قسم کا انہوں نے کنٹرول رکھا ہوا ہے پورے الیکشن کے سین کے اوپر. جب تک ہماری الیکشن کمیشن بالکل انڈیپینڈنٹ نہیں ہوگی، طاقتور نہیں ہوگی، یہ ان کا مقابلہ کرنا جو ہے اسی طرح مشکل رہے گا. اگر صحیح جمہوریت پاکستان میں لانی ہے تو آپ کو الیکشن کمیشن کو بہت زیادہ طاقتور اور انڈیپینڈنٹ بنانا ہوگا. ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں کہ میرے حلقے میں جہانگیر ترین صاحب، یہ تو صرف پارلیمنٹ ہی کر سکتی ہے نا قانون سازی کے ذریعے، اور اب الیکٹرل ریفارمز کے سلسلے میں، انتخابی اصلاحات کے سلسلے میں پارلیمنٹ میں 2.5 سال سے کچھ نہیں ہو رہا. ایک طویل عرصے پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹ کا حصہ نہیں رہی، اب دوبارہ واپس آئی ہے. تو یہ پارلیمنٹ میں آپ اس چیز کو جلد از جلد جو بھی آپ سمجھتے ہیں جو الیکشن کمیشن کو ٹھیک کرنا ہے یا دوسرے چیزوں کو الیکٹرل ریفارمز لانی ہے تو اس فورم سے کریں نا، کیونکہ ہر الیکشن کے بعد آپ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں، پھر اگلے الیکشن میں جا رہے ہوتے ہیں. کامران بھائی دیکھیں، پارلیمنٹ کا کام ہے قانون سازی. وہ ہم قانون بنا دیں گے، بہت اچھے قانون بنا دیں گے، جو پہلے قانون ہے اسے بہتر قانون الیکٹرل ریفارم کے ذریعے بنا دیں گے، مگر امپلیمنٹیشن تو یہ الیکشن کمیشن نے کرنی ہے. اب میں آپ کو ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں. میں یہاں پہ ایک بائی الیکشن لڑ رہا ہوں NA 154 میں، جو 23 دسمبر کو متوقع ہے. یہاں پہ انہوں نے کوڈ آف کانڈکٹ بنایا ہوا ہے جی کہ کوئی MNA آ کے یہاں پہ کیمپین نہیں کر سکتا کسی کے لیے. وہ ہمارے نزدیک MNA ہیں 155 کے، وہ یہاں دن رات گھوم رہے ہیں، اخبار میں ان کی تصویریں لگ رہی ہیں. اور اب تو حد ختم ہو گئی جب وہ سوئی ناردرن گیس پائپ لائن کی میٹنگ چیئر کر رہے ہیں وہ، اور اس کو آرڈر دے رہے ہیں کہ گیس کے کنیکشن فوری طور میرے حلقے میں دیے جائیں، جو چیز مراد چاہیے وہ دے دیں. اسی طرح وابڈا اور میپکو کے ملازمین یہ کام کر رہے ہیں. پوری TMA جو ہے لودھرا سٹی کی وہ کام کر رہی ہے. یہ میرا مطلب ہے اس کا الیکشن کمیشن کو نوٹس لینے کے علاوہ اس کو بند کرنا چاہیے، لوگوں کو سزائیں دینی چاہیے. میں نے کمپلین کیا تو انہوں نے اس کو 8 دن بعد کی ڈیٹ دی، جو اب میں 4 تاریخ کو نوٹس جاری ہوا ہے. اس کو عبدالرحمان کانجو کو جو MNA ہے وہ آئیں گے 4 تاریخ کو، اس کے بعد وہ شاید ایک پیشی لے جائیں گے جب تک الیکشن ختم ہو جائے گی. تو آپ ہمیں بہت گہری اس نظر سے دیکھنا ہے کہ یار یہ کب تک یہ آپ اجازت دیں گے کہ جو حکمران پارٹی اس پر گورنمنٹ میں ہو، اس کے پاس جو پاور ہوتی ہے اداروں کی استعمال کرنے کی، مس یوز کرنے کی، وہ اگر استعمال کرتی رہے گی تو پھر یہ الیکشنیں جو ہے، جمہوریت جو ہے، یہ کبھی بھی تقویت نہیں پہنچ جائے گا. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جناب جہانگیر خان ترین ہمارے ساتھ ہے. اہم بلدیاتی الیکشن تھا، وفاقی دارالحکومت میں پہلی بار ہوا اسلام آباد میں، اور پاکستان مسلم لیگ حکمران جماعت کے لیے پنجاب کی طرح سے اطمینان کا سامان تھا. بلدیاتی الیکشن جو وفاقی دارالحکومت میں ہوئے ہیں، کیونکہ امکانات واضح ہیں اور صاف امکانات ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اسلام آباد کی تاریخ کا پہلا میئر جو ہوگا اس کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہوگا. حکومت میں ہوتے ہوئے الیکشن میں کامیابی حاصل کرنا یقینی طور پہ پاکستان مسلم لیگ نون کی اور اس کی قیادت کے لیے وفاقی دارالحکومت سے الیکشن جیتنا اطمینان کا باعث ہے. لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں ہونے والے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے. یہاں پر جو الیکشن ہو رہا ہے، یہاں پہ تحریک انصاف اور جماعت اسلامی مل کے متحدہ قومی موومنٹ کا مقابلہ کر رہی ہیں. تینوں سیاسی جماعتوں کے سربراہان مختلف بیانات میں کراچی والوں سے وعدے کر رہے ہیں. آلموسٹ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آسمان سے آپ کے لیے تارے توڑ کے لے آئیں گے. یہ نہیں بتاتے کہ کیسے، مگر وہ کیا کچھ کر رہے ہیں اور کیا کچھ کہہ رہے ہیں یہ آپ کو دکھاتے ہیں چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. ہم نے گلشن کے تحفظ کے قسم کھائی ہے. تاریخ کو میں کراچی واپس آؤں گا اور جشن مناؤں گا آپ کے ساتھ. بلدیاتی انتخابات سے 4 روز قبل 2 کروڑ کی آبادی والا شہر کراچی شہر کم اور مسائل استان زیادہ لگتا ہے.
यहाँ ना किसी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का वजूद है, ना कूड़ा उठाने का किसी निज़ाम का, और इस शहर के 22 करोड़ बासी बूंद बूंद पानी को तरस रहे हैं। महाना करोड़ों रुपए का इन्हीं का चोरी करदा पानी इन्हीं को बेचा जाता है और ये खरीदने पे मजबूर हैं। यहाँ तरक्याती मंसूबों की बात एक ख्वाब सा लगती है, और अगर कहीं कोई एक आध मंसूबा शुरू हो जाए तो उसकी तकमील अवाम के लिए बरसों का वबाल बन रही है। कराची में मलीर 15 का पुल हो या नाज़माबाद का अंडरपास, तमाम मंसूबे ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं, जिसकी वजह से अवाम रोज़ाना सिंध हुकूमत के करते धरतों को कोसते नजर आते हैं। कराची में सफाई के मामलात हों या पानी के, अब उनकी गूंज मुसलसल सुप्रीम कोर्ट में भी सुनाई दे रही है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली ने एक हफ्ते कबल माहौलियात केस में रिमार्क देते हुए कहा कि सिंध हुकूमत आज तक कराची में पानी का मसला हल नहीं कर सकी। कराची में हर दूसरी गली कोने पर कचरे के ढेर जल रहे होते हैं, जिनका जहरीला धुआं सांस लेना दोभर कर देता है। बल्दिया में सफाई का अमला भर्ती किया जाता है, मगर वो घर बैठे तनख्वाह लेता है। बल्दियाती नताइज और उनसे मुंसलिका नताइज कराची वालों के लिए उम्मीद का सहारा बन गए हैं, और 2 करोड़ से जायद कराची वाले बल्दियाती इलेक्शन में कामयाब होने वालों से आस लगा के बैठे हैं, और हर शहरी अपनी अपनी बिपता सुना रहा है। पीने का साफ पानी सबको मुहैया होना चाहिए। सबसे पहले बिजली का मसला हल होना चाहिए, पानी का मसला हल होना चाहिए। कचरे कुंडियाँ बनी हुई हैं, नाले बह रहे हैं, गलियों का बुरा हाल है। कराची में तो बहुत मसले हैं, एक मसला उठाएंगे तो 10 मसले उसके साथ निकल आएंगे। जो गड्ढे बंद है, कचरा गन हर जगह, रोड टूटा हुआ है। भाई रोडों का मसला और नकासी है, आपका मसला सबसे पहले हल होना चाहिए। पानी, बिजली, सड़कें और सीवरेज का जो सिस्टम खराब हो गया है उसको पहले सॉल्व होना चाहिए। ट्रांसपोर्ट, पानी, बिजली, कचरा कुंडी, ये सभी कुछ लगा हुआ भाई। ट्रैफिक का मसला हल होना चाहिए सबसे पहले। सड़कों का भी मसला हल होना चाहिए, गड्ढे खुदे में जगह जगह पे। कराची में पानी आता नहीं है, लोग परेशान होते हैं, लोग टैंकर लेते हैं। तो जो हमारा हक है पानी वो हम तक नहीं पहुंच रहा होता, और हम लोग वही पानी पैसे देकर खरीद रहे होते हैं। बिजली की प्रॉब्लम है, सड़कों की प्रॉब्लम है, इलेक्ट्रिसिटी का, और आई थिंक स्नैचिंग वगैरह का जो मसला है। अवाम को दरपेश इन्हीं मसाइल के हल के लिए बल्दियाती इलेक्शन से कबल MQM, तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ने बल्दियाती मंशूर की शक्ल में अवाम से बड़े बड़े वादे करने शुरू कर दिए हैं। मगर दिलचस्प बात यह है कि MQM इसे पेरिस बनाने, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान इसे दुबई और जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक कराची को इस्तांबुल बनाने के दावे कर रहे हैं और वादे कर रहे हैं। कराची के 6 अजला में हफ्ते को होने वाले बल्दियाती इलेक्शन के लिए MQM ने अपने मंशूर में पानी के मंसूबे, K4, सर्कुलर रेलवे, मास ट्रांजिट, सेहत, तालीम, खेल, रोजगार और कॉटेज इंडस्ट्री को बतौर खास शामिल किया है। तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी की जानिब से मुश्तरका बल्दियाती मंशूर में अमन अमान, पानी के मंसूबे, शहरी इदारों में औरतों की मुलाजमतों का कोटा रखना और तनाज़ात के हल के लिए कमेटियों के क़याम के वादे किए जा रहे हैं। कराची, हैदराबाद, मीरपुर ख़ास और इंशाअल्लाह नवाबशाह जैसे शहरों को एशिया के साफ तरीन शहर बनाएंगे। सड़कें बनाने का, फ्लाईओवर बनाने का, ओवर पासेस, अंडर पासेस हों, सिग्नल फ्री कॉरिडोर हो, या मास ट्रांजिट के प्रोग्राम हम शुरू करें, सर्कुलर रेलवे को बहाल करें। हम कराची में मास्टर प्लान को अपडेट करना है, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को सूबे से हासिल करना है। हमें मौका मिला तो हम अगले जो गर्मियों के महीने हैं उससे पहले हम पानी की कमियाबी पर ज़्यादा से ज़्यादा काबू पाएं। नया कराची बनाएंगे, कराची में सरमायाकारी होगी, खुशहाली होगी, रोशनियों का शहर बनेगा। वही कराची बनेगा जो पहले था। पानी के माफी को खत्म करेंगे, ऐसा कराची बनाएंगे जिसमें नौजवानों को रोजगार मिलेगा, लोगों को साफ पानी मिलेगा, ट्रैफिक के मसाइल हल होंगे, और हम कराची को इस्तांबुल की तरह खूबसूरत और जदीद शहर बनाएंगे। हफ्ते को कराची वालों के पास ऑप्शन होगा। अगर कराची को दुबई बनाना चाहते हैं तो इमरान खान की तहरीक इंसाफ को वोट दें, और अगर कराची को इस्तांबुल बनाना चाहते हैं तो जमात इस्लामी के कैंडिडेट्स को वोट दें जो तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं, और अगर कराची को पेरिस बनाना चाहते हैं तो MQM को वोट दें। MQM इससे पहले भी कराची को कौमी असम्बली में, सूबाई असम्बली में और बल्दियाती असम्बलीज में
ریپریزنٹ کرتی رہی ہے۔ بلدیاتی الیکشن کے لیے صرف تحریری وعدے ہی نہیں کیے جا رہے منشور کی شکل میں، بلکہ جماعت عوام کو گرمانے کے لیے دل لبانے والے نعرے بھی سامنے لا رہے ہیں، اور سیاسی جماعتوں کے بلدیاتی نعروں پر جو اس وقت کیفیت ہے، بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ اس کے بارے میں آپ کو دکھاتے ہیں ایک خصوصی رپورٹ جو ہماری نمائندہ کرن خان نے ترتیب دی ہے۔ کراچی کے 6 اضلاع میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات میں 3 روز رہ گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی سیاسی جماعتوں کی سرگرمیوں میں تیزی نظر آنے لگی ہے۔ سیاسی کارکن کہیں ڈھول تاشوں کے ساتھ رقص کرتے نظر آتے ہیں تو کہیں ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ پیپلز پارٹی، MQM، تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کی جانب سے روایتی طور پر قومی ترانے اور پارٹی سانگز تو چلائے ہی جاتے ہیں، لیکن ان جماعتوں نے اس بار عوام کی توجہ حاصل کرنے کے لیے شاعرانہ انداز کے نعرے بھی متعارف کرا دیے ہیں۔ MQM کی جانب سے اس بار بلدیاتی انتخابات کے لیے با اختیار عوام خوشحال پاکستان کا نیا نعرہ بھی متعارف کرایا گیا ہے، جبکہ میئر تو اپنا ہونا چاہیے کا نعرہ بھی مقبولیت حاصل کر رہا ہے۔ MQM کی جانب سے مقامی آبادی کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے کراچی کا ووٹ کراچی کے لیے، اور کام تو اپنے ہی آتے ہیں جیسے نعرے بھی سامنے لائے گئے ہیں۔ جماعت اسلامی نے MQM کے نعرے میئر تو اپنا ہونا چاہیے کے جواب میں میئر تو سب کا ہونا چاہیے متعارف کرا دیا ہے۔ اسی طرح ایک دوسرا نعرہ میئر تو دیانتدار ہونا چاہیے بھی گردش میں ہے۔ تحریک انصاف کی جانب سے کراچی میں بلدیاتی انتخابات کے لیے کراچی کی اصل پہچان بلے کا نشان کو مرکزی نعرہ بنایا گیا ہے۔ اسی طرح شہر قائد بناؤ، بلے پر مہر لگاؤ۔ تحریک انصاف اور جماعت اسلامی نے 2 مشترکہ نعرے بھی متعارف کرائے ہیں، جن میں پہلا آؤ بدلیں اپنا کراچی ہے، جبکہ دوسرے میں کہا گیا ہے ووٹ نامعلوم افراد کو نہیں معلوم افراد کو دیں۔ تاہم صوبے میں حکمراں پارٹی پیپلز پارٹی کی جانب سے اس بار کوئی بھی تخلیقی یا منفرد نعرہ سامنے نہیں لایا گیا، اور اس کے کارکن پرانے گانوں اور نعروں پر ہی گزارا کر رہے ہیں۔ اس بار بلدیاتی انتخابات کے لیے جالوں کا گزارا روٹی کپڑا اور مکان، پیر کا نہ میر کا، ووٹ بے نظیر کا، اور جیت کا نشان تیر کا نشان جیسے نعروں پر ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ نعروں سے کام چلے گا یا 4 دن بعد جب یہ الیکشنز کمپلیٹ ہو جائیں گے جیتنے والے اپنے وعدوں پر عمل کرنے کے لیے سامنے آئیں گے، یا عوام کے پاس حاصل کرنے کے لیے صرف یہ نعرے رہ جائیں گے۔ بھرپور مقابلہ ہے اس وقت۔ پاکستان کی تحریک انصاف و جماعت اسلامی اکٹھا ہو کے پہلی بار کراچی میں الیکشن لڑ رہے ہیں اور MQM کو چیلنج کر رہے ہیں۔ MQM کے پاس اس وقت اپنا بیک گراؤنڈ بھی ہے، لیکن عام طور پہ شہر میں یہ تاثر بھی ہے کہ MQM کے حوالے سے جو آپریشن ہو رہا ہے اس بات کا امکان ہے کہ اس کا فائدہ شاید MQM کو ملے، کیونکہ اس کے حوالے سے کچھ سمپتھی ووٹ بھی MQM کے لیے بنتا جا رہا ہے۔ لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان میں دہشت گردی کے حملے ہو رہے ہیں اور اس کا شکار میڈیا مسلسل بن رہا ہے۔ آج ایک اور نیوز چینل کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ پاکستان میں میڈیا کے خلاف ہونے والے دہشت گرد حملوں پہ بات کریں گے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد۔ دہشت گردی کی جاری فضا میں جس میں کہ بہت حد تک کمی آ چکی ہے، لیکن پھر بھی جو دہشت گرد حملے ہو رہے ہیں اس میں میڈیا کو اسپیئر نہیں کیا جا رہا ہے۔ لاہور میں آج دن نیوز کے باہر ایک دستی بم حملہ ہوا ہے جس میں اطلاعات کے مطابق 3 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ یہ تازہ ترین حملہ ہے جو میڈیا دفتر پہ ہوا ہے۔ دن نیوز چینل پر یہ آج کا حملہ لاہور میں ہوا ہے۔ 27 نومبر کو ڈان نیوز کی سیٹلائٹ وین پر فائرنگ کی گئی تھی کراچی کی عیسیٰ نگری کے باہر۔ براہ راست فائرنگ تھی جس میں ایک شخص زخمی ہوا تھا۔ یہ ڈان نیوز کی سیٹلائٹ وین پہ واقع ہوا تھا۔ گزشتہ ماہ 20 نومبر کو ہمارے نیوز چینل گزشتہ ماہ 20 نومبر
کو ہمارے چینل دنیا نیوز اور روزنامہ دنیا کے فیصل آباد بیورو پر دستی بم حملہ کیا گیا تھا، جس کے نتیجے میں 2 افراد زخمی ہوئے تھے۔ یہ دنیا نیوز پر حملہ فیصل آباد کے مصروف علاقے میں کیا گیا تھا۔ حملہ آوروں نے دفتر کے باہر دھمکی آمیز پیمفلٹ بھی پھینکا تھا، جس میں کلندن تنظیم دولت اسلامیہ خراسان نے حملے کی ذمہ داری قبول کی تھی اور کہا تھا کہ وہ دوبارہ حملہ کرے گی۔ پاکستان کو صحافیوں اور میڈیا کے لیے خطرناک ترین ملک تصور کیا جا رہا ہے۔ واشنگٹن میں قائم صحافیوں کی انٹرنیشنل سینٹر نے اس سال 1 اپریل کو اپنی رپورٹ میں پاکستان کو صحافیوں کے لیے دنیا کا 8واں خطرناک ترین ملک قرار دیا تھا۔ گزشتہ سال 3 مئی کو آزادی صحافت کے عالمی دن پر اقوام متحدہ نے بھی پاکستان کو صحافیوں کے لیے دنیا کا خطرناک ترین ملک قرار دیا گیا تھا۔ صرف کراچی میں صحافیوں یا میڈیا سے وابستہ افراد پر ہونے والے حملے پچھلے کئی سالوں میں مسلسل ہو رہے ہیں۔ 9 ستمبر کو کراچی میں سینئر صحافی آفتاب عالم کو ان کے گھر کے باہر ٹارگٹ کلنگ میں قتل کیا گیا تھا۔ اس سے قبل 8 ستمبر کو بہادرآباد میں جیو نیوز کی سیٹلائٹ وین پر فائرنگ کی گئی تھی، جس میں جیو نیوز کا ایک کارکن جاں بحق ہو گیا تھا۔ جیو نیوز پر یہ براہ راست حملہ کیا گیا تھا کراچی کے بہادرآباد کے علاقے میں۔ 19 اپریل 2014 کو کراچی ایئرپورٹ سے آتے ہوئے شارع فیصل پر معروف صحافی اور اینکر پرسن حامد میر پر قاتلانہ حملہ کیا گیا تھا، جس میں وہ شدید زخمی ہوئے تھے۔ حامد میر کے قاتلانہ حملے میں ملوث لوگوں کے بارے میں ابھی تک کوئی بریک تھرو یا کوئی معلومات نہیں ہے۔ 17 جنوری 2014 کو ایکسپریس نیوز سے تعلق رکھنے والے 3 صحافیوں کو ناظم آباد میں میٹرک بورڈ آفس کے قریب فائرنگ کر کے قتل کیا گیا تھا۔ یہ بھی دہشت گردی کا ایک بڑا واقعہ تھا۔ 22 اگست 2013 کو کراچی میں بلوچ صحافی عبدالرزاق بلوچ کی لاش لیاری سے ملی تھی، انہیں گولیاں مار کے ہلاک کیا گیا تھا۔ اس سے پہلے ایک بڑا واقعہ ہوا تھا 13 جنوری 2011 کو، جب جیو نیوز کے رپورٹر ولی خان بابر کو لیاقت آباد میں قتل کیا گیا تھا۔ اور یہ معاملات ہیں جو کہ پاکستان میں میڈیا پر حملوں کے حوالے سے ہیں، جو کہ آج بھی جاری ہیں۔ آج بھی دن نیوز پر آج حملہ ہوا ہے۔ اس سے پہلے 20 نومبر کو دنیا نیوز پر حملہ ہوا تھا، اور اس درمیان یعنی کہ آج کے دن نیوز کے حملے اور دنیا نیوز کے حملے کے درمیان 27 نومبر کو ڈان نیوز کی سیٹلائٹ وین پہ کراچی کے عیسیٰ نگری میں دہشت گرد حملہ ہوا تھا۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان حملوں میں ملوث لوگوں کے بارے میں پولیس کو نہ کراچی میں، نہ فیصل آباد میں، نہ لاہور میں کوئی کلو ملا ہے۔ لیتے ہیں کمرشل بریک، جس کے دوران آپ نیوز ہیڈ لائنز بھی دیکھیں گے، اور اس کے بعد ہماری آج کی بہت اہم خبریں جو کہ آپ نیوز ہیڈ لائنز کے بعد دیکھیں گے۔ آج کراچی میں دہشت گردوں نے رینجرز آپریشن کراچی آپریشن کے حوالے سے ایک بڑا چیلنج دیا ہے۔ آج کراچی کے سب سے مصروف علاقے، سب سے مصروف شارع ایم اے جناح روڈ پہ اس کے مصروف ترین اوقات کے دوران ملٹری پولیس کی ایک جیپ کو دہشت گردوں نے نشانہ بنایا، اور باقاعدہ نشانہ لگا کے ملٹری پولیس کے 2 اہلکار جو اس جیپ پہ موجود تھے، سامنے والی ڈشز پہ بیٹھے تھے، ان کو شہید کر دیا۔ یہ بہت بڑا واقعہ ہے کراچی کے میں جاری جو آپریشن چل رہا ہے اس حوالے سے، کیونکہ آپریشن چلنے کے 2 سال بعد کراچی میں ملٹری پولیس کے اہلکاروں کو اس طرح سے نشانہ بنانا، فوجی اہلکاروں کو نشانہ بنانا، یقینی طور پہ سیکیورٹی ایجنسیز اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے لیے ایک بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ اس واقعے سے صرف 10 روز قبل کراچی کے مضافات میں اتحاد ٹاؤن میں رینجرز کو بالکل اسی انداز میں نشانہ بنایا گیا تھا، جب رینجرز کی ایک پکٹ کو جو کہ ایک مسجد اور مدرسے کے باہر جمعے کی نماز کے اوقات میں پہرا دے رہی تھی، اس پر اسی انداز میں حملہ کیا گیا تھا۔ دونوں واقعات میں اطلاعات کے مطابق بالمعروف ٹی پسٹل یا 9mm پسٹل استعمال کی گئی ہے، اور نشانہ لگا کے گھات لگا کے نشانہ بنایا گیا 10 روز قبل رینجرز کو، اور آج 2 فوجی اہلکاروں کو ملٹری پولیس کو نشانہ بنایا گیا۔ کراچی کا یہ وہ علاقہ ہے جہاں پہ اسپیئر پارٹس وغیرہ بکتے ہیں، یہاں پہ یہ کراچی کا بہت ہی مشہور ایم اے جناح روڈ ہے، جو کہ ان اوقات میں چوک ہوتا ہے یہاں پہ ٹریفک۔ جس وقت یہ واقعہ پیش آیا ہے، اطلاعات کے مطابق دونوں فوجی اہلکار ملٹری پولیس کی اس گاڑی میں ایک مقام سے یہاں پر کسی کام کے سلسلے میں آئے تھے، جب موٹر سائیکل پہ پیچھا کرنے والے حملہ آوروں نے ان پر نشانہ لگایا۔ بظاہر صاف یہ لگتا ہے کہ یہ ماہر نشانہ باز تھے، کیونکہ دونوں
فوجی اہلکار بلٹ پروف جیکٹس پہنے ہوئے تھے جب ان کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا، لیکن نشانہ لگا کے ان کے سر کو اس کا نشانہ بنایا گیا، جس میں دونوں فوجی اہلکار جاں بحق ہو گئے اور انہوں نے جام شہادت نوش کیا ہے۔ فوجی اہلکاروں کے حوالے سے یہ واقعہ اس لیے بھی بہت اہم ہے کیونکہ دہشت گردی کے جاری آپریشن میں اب تک 20 دہشت گرد آپریشن اینٹی ٹیررسٹ آپریشن کیے گئے ہیں، جس میں سینکڑوں دہشت گردوں کو مقابلوں میں ہلاک کیا گیا ہے، اور اس کے باوجود اس قسم کے ایکشن خاص طور پہ پچھلے 10 دن میں یہ ایک بہت بڑی خبر ہے، اور لگتا یہ ہے کہ اس وقت ایسے گروہ کراچی میں ایکٹیو ہے جو براہ راست رینجرز کو اور فوج کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل راحیل شریف نے کراچی میں شہید ہونے والے ملٹری پولیس کے نوجوانوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے آج کہا کہ دہشت گردی کے واقعات کا مقصد ضرب عصب کی کامیابیوں کو کمزور کرنا ہے۔ بزدلانہ حملے دہشت گردی کو جڑ سے ختم کرنے کے قومی عزم کو متزلزل نہیں کر سکتے۔ سیکیورٹی اور انٹیلیجنس دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے ہر حد تک جائے، یہ وہ احکامات تھے جو چیف آف آرمی سٹاف نے آج دیے، جس میں سیکیورٹی اور انٹیلیجنس ایجنسی سے کہا گیا کہ وہ ہر حد تک جائیں ان دہشت گردوں کا سراغ لگانے اور انہیں قانون کی جکڑ میں لانے کے لیے۔ آج وفاقی وزیر داخلہ جناب چودھری نثار علی خان نے بھی اسی قسم کے عزم کا اظہار کیا اور دہشت گردی کے واقعات سے پاک فوج کے عزم کو مزید مستحکم ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ آپریشن ضرب عصب میں اب مزید تیزی لائی جائے گی۔ سے واقعات سے ہمارے عزم میں کوئی کمزوری نہیں آئے گی۔ آپریشن جو جاری ہے اس میں کوئی سستی نہیں آئے گی، بلکہ ہمارا عزم بھی زیادہ مضبوط ہوگا اور آپریشن میں بھی تیزی آئے گی۔ یہ بڑے ڈیسپریٹ ایکشنز ہیں جو دہشت گردوں نے اور عسکری پسندوں نے اب روا رکھے ہوئے ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی ان کے ہر قدم کا، ان کی ہر اسٹریٹجی کا، ان کے ہر وار کا مقابلہ بھی کریں گے اور انہیں شکست بھی دیں گے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے جنگ کے دوران پاک فوج پہ براہ راست حملے بھی کوئی غیر معمولی عمل نہیں ہے، نہ ہی یہ عمل کراچی میں پہلی بار ہوا ہے کہ پاک فوج کو براہ راست نشانہ بنایا گیا ہو۔ کراچی میں پاکستان آرمی پر سب سے بڑا حملہ 10 جون 2004 کو تقریباً 11 سال قبل ہوا تھا، جب کلفٹن پل کے نزدیک اس وقت کے کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل احسن سلیم حیات کے قافلے کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ اس حملے میں لیفٹیننٹ جنرل احسن سلیم حیات تو محفوظ رہے تھے، لیکن 6 فوجی اہلکاروں سمیت 11 افراد شہید ہو گئے تھے اس بہت بڑے دہشت گرد حملے میں جو کہ کراچی میں سن 2004 میں ہوا تھا۔ اندازہ شمار کے مطابق 5 ستمبر 2013 سے کراچی میں ٹارگیٹڈ آپریشن شروع ہونے سے اب تک دہشت گردوں اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف لڑتے ہوئے 234 پولیس افسران اور اہلکار اور رینجرز کے 30 جوان شہید ہو چکے ہیں۔ اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ دہشت گرد اس پورے آپریشن کے دوران پچھلے 2 سال کے دوران بھی نہ صرف یہ کہ گو کہ ان کو مقابلہ کر کے ان کو پکڑا جا رہا ہے، انہیں ہلاک کیا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی کارروائیاں مسلسل کر رہے ہیں، اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پچھلے 2 سال کے دوران جب سے یہ آپریشن شروع ہوا ہے کراچی میں 234 پولیس اہلکار جام شہادت نوش کر چکے ہیں، 30 رینجرز کے اہلکار جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ دہشت گردوں کی کارروائیاں مسلسل جاری ہے، اور اسی کارروائیوں کے سلسلے میں 20 نومبر کو اتحاد ٹاؤن میں نماز جمعہ کے وقت رینجرز پر حملہ ہوا تھا، جس میں 4 رینجرز اہلکار شہید ہوئے تھے۔ اس سے پہلے متعدد واقعات ہو چکے ہیں، لیکن آج کے اس اہم واقعے پہ بات کرتے ہیں اور اس کے لیے اس مقام پہ جاتے ہیں، کراچی کا وہ مصروف مقام جہاں پر آج سپہر یہ واقعہ ہوا ہے۔ وہاں پہ موجود ہیں ہمارے بیورو چیف ریحان ہاشمی۔ بہت شکریہ ریحان ہاشمی صاحب۔ پہلے تو یہ بتا دیجئے گا کہ یہ اہلکار یہ کہاں آ رہے تھے، کہاں جا رہے تھے؟ یہ ملٹری پولیس کی جیپ میں تھے، ان کے بارے میں کچھ معلومات ہے؟ دیکھیے کامران صاحب، شارع فیصل سے ان کا آفس ہے، یہ وہاں سے نکلے تھے، اور یہ جس مقام پہ میں کھڑا ہوں میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں 1 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، یہاں سے دہشت گرد بھاگے تھے اور
ऐन उस मुकाम पे जहाँ इस मौके पर मैं खड़ा हूँ, यहाँ उनकी जीप मौजूद थी। इसका रुख उस जानिब था, दुकान की जानिब, और दोनों का चेहरा भी उस जानिब था। बैठे हुए थे दो मोटरसाइकिल सवार। इस कॉर्नर पे गली आती है जो हाशू सेंटर से बाहर निकलती है, वहाँ से दहशतगर्द आए और नहायत करीब से आके पीछे से उनको फायर किया। इसके नतीजे में दोनों फौजी जवान शहीद हो गए, उन्हें हिलने का मौका नहीं मिला। और दहशतगर्द आप देख सकते हैं अभी भी इतना ट्रैफिक है। जब ये फायरिंग का वाक़या हुआ तकरीबन 3:20 और 25 मिनट के दरमियान, तो इस वक्त बहुत रश होता है, यहाँ पर चलने की जगह नहीं होती है, जैम पैक होता है कभी कभी। और दहशतगर्द आसानी से, मेरे अकब में आप देख सकते हैं, यहाँ से लेके तिब्बत सेंटर तक काफ़ी लंबा रास्ता है और बासानी वो फरार हो गए, जो बड़ी हैरानकुन बात है। अच्छा, ये भी बता दीजिएगा कि अब तक हमें क्या मालूमात मिली है इन हमला आवरों के बारे में, इनके असलहा के बारे में, और इस सिलसिले में अब तक कुछ मालूमात इकट्ठा हुई है इस हमले के बारे में? देखिए कामरान साहब, जब हमला हुआ उसके बाद फौरी तौर पर जो एमटीज होती हैं, जिसे पुलिस की इस्तिलाह में गोलियों के खोल कहा जाता है, उसका फॉरेंसिक टेस्ट कराया जाता है ताकि पता चलाया जा सके जो असला इस दहशतगर्दी में इस्तेमाल हुआ है वो कहीं और दहशतगर्दी में तो इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन वो बात सामने आ गई चंद घंटों बाद ही कि ये जो एमटीज मिली थी गोलियों के खोल, ये बल्दिया टाउन में जो रेंजर्स के एहलकार शहीद हुए उन पर असला इस्तेमाल हुआ। 3 डॉक्टर, 4 पुलिस एहलकार। लेकिन ज़्यादातर वाक़यात, इसमें सबसे हैरानकुन फॉरेंसिक रिपोर्ट में जो आई है, सबसे अहम जो बात है वो है कि मज़ाफ़ाती इलाके वेस्ट में, जिसमें मोमिनाबाद, पीराबाद और औरंगी टाउन के इलाके जहाँ ये असला इस्तेमाल हुआ है, और आखिरी बार असला जो इस्तेमाल हुआ था वो हुआ था बल्दिया टाउन, जहाँ रेंजर्स के एहलकार शहीद हुए। और आज ये जो असला है वो कराची के सबसे गुंजान आबाद और सबसे मसरूफ शाहरा अहमद जान रोड पे दिन दहाड़े इस्तेमाल किया गया। तो अंदाज़ा लगाएं कि दहशतगर्द कितने तरीके के असला इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आज उन्होंने वही असला। साहब, ये भी बताइएगा कि जिन इलाकों में ये असला, जिन इलाकों की दहशतगर्दी में ये असला इस्तेमाल हुआ है, जैसा कि अभी आपने इलाकों के नाम बताए, ये तमाम इलाके मारूफ हैं, पहचान उनकी ये है कि यहाँ पे तहरीक तालिबान और इससे मुंसलिका कलअदम तंजीमें ऑपरेट करती हैं। तो क्या पहला शक जो है वो इन दहशतगर्द तंजीमों की तरफ जा रहा है, कलअदम तंजीमों की तरफ जा रहा है? देखिए कामरान साहब, बिल्कुल ताने बाने बिल्कुल मिल रहे हैं। हमारे तहकीकाती ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि एक मशकूक शख्स को पकड़ा भी गया है CID के जो हमारे ज़राए हैं, जबकि दीगर सिक्योरिटी ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि ममासलत बहुत है, क्योंकि जब गोलियों के खोल मैच हो गए तो इसका मतलब है कोई एक ही गिरोह है, या तो कलअदम तंजीम से ही ताल्लुक़ रखता है, क्योंकि जो पहला वाक़या हुआ था वो भी कलअदम तंजीम ने किया था, जिसमें डॉक्टर जो मारे गए थे, जो पुलिस एहलकार मारे गए थे। अब जो रेंजर्स का आखिरी वाक़या हुआ, इसमें भी उस मज़ाफ़ाती इलाका बल्दिया टाउन में बहुत ज़्यादा पेनिट्रेशन है कलअदम तंजीमों की। वहाँ एक दफ़ा नेवी की बस को निशाना बनाया गया था, एक दफ़ा 4 दहशतगर्द खुदकुश हमलावर पुलिस के ट्रेनिंग सेंटर में हमला करना चाहते थे बल्दिया टाउन में ही, और वो अचानक अपने धमाके से मर गए थे। उसके बाद एक और हमला किया गया था एक हसास इदारे के असिस्टेंट डायरेक्टर पे, वो भी हमला वहीं किया गया था मज़ाफ़ाती इलाके बल्दिया टाउन में। तो 4 बड़े वाक़यात बल्दिया टाउन में हुए, और 5वां बड़ा वाक़या आपने देखा कि रेंजर्स का हुआ था। उसके बाद अचानक वो गिरोह का साउथ में आके हमला करना एक लम्हा फिक्रिया है पुलिस के लिए भी और दीगर इदारों के लिए, कि इसका मतलब है गिरोह ने अपने ताने बाने दीगर इलाकों तक पहुंचा दिए हैं। रेंजर्स का जो आखिरी वाक़या हुआ था इत्तेहाद टाउन में, जहां पर के वो मस्जिद और मदरसे के बाहर उनकी पिकेट थी और उस पर हमला हुआ, जिसमें 4 रेंजर्स एहलकार शहीद हुए थे। इस वाक़े के हवाले से क्योंकि अब उसको 10 दिन से ज़्यादा का अरसा हो गया है, इसमें कोई ठोस मालूमात, कोई ठोस ब्रेक थ्रू हुआ है तहकीकातकारों को, पुलिस या रेंजर्स या इंटेलिजेंस एजेंसीज को? देखिए बिल्कुल कामरान साहब, एक मशकूक शख्स को पकड़ा है जो ब्रेक थ्रू की जानिब ले जाएगा। बिल्कुल बड़े पुरुमीद हैं तहकीकाती इदारे, CTD पुरुमीद है, और हमारे ज़राए कहते हैं कि आज रात से भरपूर तरीके से ऑपरेशन किया जा रहा है शहर के मज़ाफ़ाती इलाके में, और जो मशकूक शख्स पकड़ा गया है उसके ताने बाने और उसके जो रवाबित हैं वो कलअदम तंजीमों से मिलते हैं, और पुरुमीद हैं हमारे सिक्योरिटी ज़राए और तहकीकाती इदारे और CTD कि वो आज रात या कल तक या आइंदा 24 घंटे में कोई ऐसे शख्स तक पहुँच जाएंगे जिसने इनकी मामनत की हो या बराह रास्त वो मुलविस रहा हो। जी कामरान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।
ریحان ہاشمی ہمارے ساتھ موجود تھے. لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے. آج حکومت پاکستان کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ اب ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کی تحقیقات بھی یہاں ہوگی اور FIR بھی اب یہاں درج کی جا رہی ہے. بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ایسا لگتا ہے کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کی تحقیقات سے اور وہاں پہ ہونے والی پیش رفت سے حکومت کو اب بہت زیادہ امید نہیں ہے. اس لیے اس معاملے کو باقاعدہ حکومت پاکستان اپنی گرفت میں لے رہی ہے. اس کے لیے FIR بھی درج کی جا رہی ہے. ڈاکٹر عمران فاروق کیس کے حوالے سے حکومت کا یہ عزم، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. ویلکم بیک. حکومت پاکستان نے تقریباً 5 سال لگتا ہے انتظار کیا کہ ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کے حوالے سے اسکاٹ لینڈ یارڈ کوئی پیش رفت کرے، کوئی بڑی پیش رفت ہو اور یہ کیس باقاعدہ وہاں شروع ہو. لیکن لگتا یہ ہے کہ اب حکومت کی امید یا انتظار ختم ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے آج حکومت پاکستان کی جانب سے وفاقی وزیر داخلہ جناب چودھری نثار علی خان نے کہا کہ اب ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کی FIR پاکستان میں درج کی جائے گی اور اس کی اب تحقیقات پاکستان میں کی جائے گی. پولیس نہیں بلکہ FIR اب FIA درج کرے گی اور FIA ہی یہ تحقیقات کرے گی. یہ بڑا اعلان آج چودھری نثار علی خان نے ایک پریس کانفرنس میں کیا. عمران فاروق مرڈر کیس، اس کی تفصیل سے آپ سب آگاہ ہیں. جو اب میں آپ کے سامنے ایشو رکھنا چاہتا ہوں وہ صرف یہ کہ حقائق کی روشنی میں اور JIT کے جو تفتیش ہے، جو تفتیشی رپورٹ ہے، اس کی روشنی میں وزارت داخلہ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کیس کی باقاعدہ FIR پاکستان میں رجسٹر کی جائے. چودھری نثار علی صاحب نے یہ بھی کہا کہ اب ہم کوشش یہ کریں گے کہ وہ تحقیقات جو لنڈن میں ہوئی ہے یا برطانوی انٹیلیجنس ایجنسیز نے یا اسکاٹ لینڈ یارڈ نے کی ہے اس کو شامل کیا جائے پاکستان کی تحقیقات میں اور کسی صورت میں بھی اس کیس کو کسی منطقی انجام کی طرف لے جایا جائے. چودھری نثار علی صاحب نے کہا کہ اب اس کے لیے دونوں ملک ملا کے کوشش کریں گے اور ان کی بات سے اندازہ ہوا کہ شاید اب پاکستان اس معاملے میں لیڈ لینا چاہتا ہے. سے مکمل انٹیلیجنس اور دوسری انفارمیشن اس کیس کے بارے میں شیئر کی. ہم نے ان کو پورا ایکسس دیا جو اس کے مجرم ہماری سیکیورٹی ایجنسیز کے کنٹرول میں تھے اور جو یہ انٹروگیشن ہوئی ہے اس میں اسکاٹ لینڈ یارڈ بھی موجود تھا. سو یہ جوائنٹ رپورٹ ہے. یہ صرف JIT نہیں بلکہ آپ سمجھیں کہ اس میں اسکاٹ لینڈ یارڈ اور پاکستان کی جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، FIA ہے، پولیس ہے، اس کی جوائنٹ ٹیم نے یہ انٹروگیشن کی اور یہ سب ریکارڈڈ ہے ان کے پاس بھی اور ہمارے پاس بھی. ڈاکٹر عمران فاروق کا قتل لنڈن میں 16 ستمبر 2010 کو ہوا تھا. 5 سال سے عالمی شہرت یافتہ اسکاٹ لینڈ یارڈ، برطانیہ کی دوسری ایجنسیز 5 سال سے اس کی تحقیقات کر رہی ہیں. پچھلے کئی سالوں سے اسکاٹ لینڈ یارڈ کے اطلاعات کے مطابق 34 افسر ہیں جو کہ کل وقتی اس کیس پہ کام کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس کیس میں کوئی بڑی پیش رفت نظر نہیں آ رہی ہے. اور اسی وجہ سے لگتا یہ ہے کہ اب حکومت پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ اس کیس کو اپنی جانب کیا جائے اور وہ جو اسکاٹ لینڈ یارڈ کر نہ سکا پاکستان میں FIA کر دکھائے، یا یہ کہ اس کی کارروائی، اس کی تحقیقات اس لیول پہ پہنچے جہاں پر اس کیس کی تحقیقات ختم ہونے کے بعد مقدمہ شروع ہو. اسکاٹ لینڈ یارڈ کی تحقیقات کے نتیجے میں 5 ملزمان کی شناخت کی گئی تھی، جس میں محسن علی، خالد شمیم، معظم علی اور افتخار حسین اور کاشف کامران کے نام شامل تھے، جنہیں باقاعدہ برطانیہ میں اس کیس میں نامزد کیا گیا تھا، جن میں 3 پاکستان میں، 1 برطانیہ میں اور 1 جس کے زندہ یا مردہ ہونے کی تصدیق نہیں ہے. اس حوالے سے جو اب تک کی معلومات ہے اس میں خالد شمیم کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ واردات میں براہ راست ملوث ہے اور وہ واٹر بورڈ کا ملازم ہے. اسے FC نے 18 جون 2015 کو چمن کے بارڈر سے گرفتار کیا. اس وقت یہ پاکستانی حکام کی تحویل میں ہے. دوسرا نام محسن علی کا ہے، وہ بھی واردات میں براہ راست ملوث ہے. اسے بھی خالد شمیم کے ہمراہ
चमन बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया और वो भी इस वक्त पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज के तहवील में है। तीसरा शख्स मौज़म अली का है, वो ट्रैवल कंसल्टेंट है। मुलजमान को लंदन भेजने में मुलव्विस बताया जाता है। उसे रेंजर्स ने 15 अप्रैल 2015 को 90 के करीब उसके घर से गिरफ्तार किया। मौज़म अली भी इस वक्त पाकिस्तानी सिक्योरिटी एजेंसीज की तहवील में है। चौथा नाम इफ्तिखार हुसैन का है, जो MQM के कायद जनाब अल्ताफ हुसैन के भतीजे हैं और उनके खास मोमिन हैं। इफ्तिखार हुसैन को गुज़िश्ता साल 24 जून को कनाडा से वापसी पर लंदन में हीथ्रो एयरपोर्ट पर गिरफ्तार किया गया था। इस वक्त वो लंदन में ही हैं और जमानत पर हैं। बरतानवी हुकाम के पास इस बात के शवाहिद मौजूद है कि मौज़म अली और खालिद शमीम जब लंदन आते थे तो उनका इफ्तिखार हुसैन से राब्ता होता था। पांचवा नाम काशिफ खान कामरान का है, जिसके बारे में क़यास ये किया जाता है कि वो भी इमरान फारूक कत्ल केस में मुलव्विस था, बल्कि बराह रास्त मुलव्विस था। इसके बारे में बरतानवी हुकाम लालबी का इजहार कर रहे हैं, जबकि पाकिस्तानी हुकाम इस बारे में कुछ खामेश है। मीडिया रिपोर्ट्स कहती हैं कि काशिफ खान कामरान अब जिंदा नहीं है। 1 जुलाई 2015 को मुलजमान मौज़म अली, खालिद शमीम और मोहसिन अली से तफ्तीश के लिए डायरेक्टर FIA इस्लामाबाद इनाम गनी की सरबराही में 3 रुकनी जॉइंट इंटेरोगेशन टीम बनाई गई थी। इसके अलावा बरतानिया से आने वाले इन्वेस्टिगेटर्स को भी इन मुलजमान तक रसाई दी गई, जिसके बाद इसके बाद भी बरतानिया में इस केस के बारे में कोई बड़ी ठोस पेशरफ नहीं हुई। तहकीकात में कोई बड़ी काबिल ज़िक्र तहकीकात सामने नहीं आई, जिसके बाद अब ये फैसला हुआ है कि अब ये FIR पाकिस्तान में दर्ज की जाए। इस केस को 5 साल हो गए हैं। पाकिस्तान में इस FIR का अब इंदराज है। इस सिलसिले में कानूनी सिचुएशन क्या है और ये केस किस तरह से पाकिस्तान में आगे बढ़ सकता है, इसकी मालूमात हासिल करेंगे। इसके लिए हमें ज्वाइन किया है क्रिमिनल केसेस के माहिर वकील कानूनदान मुनीर भट्टी, जो कि हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। मुनीर भट्टी साहब, ये बताइएगा कि इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है कि ये 5 साल कबल ये कत्ल हुआ था, पाकिस्तान में नहीं हुआ था, लंदन में हुआ था और इसकी मालूमात थी। हुकूमत ने पाकिस्तान में बावजूद इस केस की FIR दर्ज नहीं की। अब 5 साल बाद ये FIR दर्ज की जा रही है, इसमें कोई कानूनी कबाहत तो नहीं है? कानूनी तौर पर इसमें कोई कबाहत नहीं, क्योंकि किसी भी फौजदारी केस के जुर्म को किसी वक्त भी तहरीक किया जा सकता है, जब भी उसकी कोई शहादत या कोई चीज़ सामने आए। जहाँ तक इसकी देरी का तल्लक है, वो तो मुल्ज़म अपने फ़ायदे के लिए कह सकते हैं कि इतनी देर से क्यों किया, मगर उसकी अगर एक्सप्लेनेशन या उसकी अगर वजाहत मौजूद है तो देरी का कोई असर नहीं पड़ता। मिसाल के तौर पर जैसे ये हदूद के केसेस होते हैं, अगर कोई लड़की या कोई और शख्स 6 महीने साल बाद भी कराए तो कहते हैं अपनी गैरत की वजह से खामोश रहे, इसलिए देरी कोई वजह नहीं। जहाँ तक इस कत्ल के केस का तल्लक है, इसकी अगर इमा, अगर कॉन्स्पिरेसी, अगर अबैटमेंट, उसके लिए स्पेशल प्रोविजन 108A पाकिस्तान पीनल कोड में है कि जो पाकिस्तान से बाहर कोई जुर्म होगा उसमें भी पाकिस्तान का कानून लागू होगा। जो कोई आदमी इसमें मुलव्वस पाया गया, बेशक वो बैटमेंट हो या कोई पार्ट उस जुर्म का हो, इसलिए कानूनी तौर पर पाकिस्तान को पूरा इख्तियार है कि वो चाहें तो यहाँ पर पर्चा दर्ज करें और यहाँ पर कार्रवाई करें। और इसके नतीजे में, इस तहकीकात के नतीजे में ये भी कह सकते हैं कि इसके तमाम मुल्ज़मान पाकिस्तान में नहीं है और तहकीकात कुछ मुल्ज़मान को नामजद कर सकती हो जो पाकिस्तान से बाहर हो, बरतानिया में हो। इसका स्कोप हो सकता है वसी? बिल्कुल, उनको नामजद कर सकते हैं और फिर उनके वारंट जारी करा के उनको लाया भी जा सकता है। इसलिए जो कोई मुल्ज़िम जहां कहीं भी है उसे यहां नामजद किया जा सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुनीर भट्टी, क्रिमिनल अफेयर्स, क्रिमिनल लॉयर्स हमारे साथ थे, जो कहते हैं कि FIR भी दर्ज की जा सकती है पाकिस्तान में और इसका बाकायदा कॉग्निजेंस लेके इसकी तहकीकात मुकम्मल हो के अगर मुल्ज़मान ऐसे जो कि पाकिस्तान में नहीं है उनको नामजद किया जा सकता है, ब्लैक वारंट जारी किए जा सकते हैं, इंटरपोल के ज़रिए उनको पाकिस्तान लाया भी जा सकता है। लेते हैं कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद एक बार फिर सिंध में तर्ज हुक्मरानी। इस वक्त हम बात करेंगे, आज हमारा मौजू होगा सिंध की काबीना फौज ज़फ़र मौज। एक तरफ काबीना एक जहाज़ी काबीना और दूसरी जानिब सिंध जो चला रहे हैं ब्यूरोक्रेट, वो ख़ुद अपनी जान बचा रहे हैं, अक्सर ज़मानत पर हैं और अक्सर जो है वो मतलूब है मुख्तलिफ़ केसेस में। अजब आलम है सिंध का, इसकी तस्वीर दिखाते हैं छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक। सिंध के वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह को अपनी हुकूमत की कारकर्दगी पे नाज है। अब से चंद रोज़ कबल उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत की कारकर्दगी ही की वजह है कि उन्हें बल्दियाती इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सिंध के दही इलाकों में ज़बरदस्त कामयाबी मिली है। ज़ाहिर है कि कामयाबी है, और अगर कारकर्दगी है तो उसमें तर्ज़ हुक्मरानी भी होगी, और तर्ज़ हुक्मरानी के लिए टीम चाहिए होती है। टीम क्या है? एक सैयद कायम अली शाह की काबीना की टीम क्या है और ब्यूरोक्रेसी की टीम क्या है? ऐसा मिसाल, ऐसी कंपैरिजन आपको पाकिस्तान के किसी सूबे में नहीं मिलेगी। एक जानिब कायम अली शाह की जहाजी काबीना है जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, दूसरी जानिब वो ब्यूरोक्रेट हैं जो सिंध चला रहे हैं, जो खुद मुख्तलिफ केसेस में मतलूब है और केसेस में जकड़े हुए हैं। 3 दिन पहले दुबई से अहकामात लेने के बाद वज़ीर आला कायम अली शाह ने सूबाई काबीना में मजीद रद्द-ए-अमल किया और इसमें मजीद 5 अराकीन का इजाफा किया। अब सिंध की काबीना 56 रुकनी हो गई है। सिंध में 56 रुकनी काबीना है। सिंध काबीना वज़ीर आला सिंध के अलावा 18 वज़रा, 22 मुआवनीन, 11 कोऑर्डिनेटर और 5 मुशीरान पर मुश्तमिल है, जबकि सिंध में सूबाई महकमों की तादाद महज 39 है, यानी कि 56 के काबीना 39 महकमे। और इसमें भी बहुत अहम बात है कि कई महकमों को 2 से 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है ताकि वो 56 रुकनी काबीना उस पर पूरी आ सके। 56 काबीना के अराकीन में से सिर्फ 18 वज़रा मुंतखब हैं। 18 56 के में से 18 मुंतखब हैं, बाकी तमाम 38 अराकीन गैर मुंतखब हैं, यानी 65% काबीना गैर मुंतखब है। और सिंध काबीना में सिर्फ 35% अवामी नुमाइंदे हैं, इलेक्टेड लोग हैं। पीपल्स पार्टी की गुज़िश्ता हुकूमत में मंजूर होने वाली 8वीं आईनी तरमीम के बाद सूबाई काबीना 15 रुकनी या उससे ज़्यादा अराकीन पर मुश्तमिल नहीं हो सकती, और इसके लिए कुल अराकीन असम्बली की 11% होनी ज़रूरी है, यानी कि हद से हद ये 18 अराकीन पर मुश्तमिल हो सकती है। कानून के मुताबिक सूबाई मुआवनीन खुसूसी और कोऑर्डिनेटर को वज़ीर का महकमा नहीं दिया जा सकता, लेकिन सिंध बादशाह में कवायद के बरखिलाफ 4 मुआवनीन खुसूसी वज़रा की हैसियत से काम कर रहे हैं। सूबाई वज़रा में महकमों की तकसीम का यह हाल है कि बाज़ वज़रा को 3 से 4 महकमे देकर नवाज दिया गया है, जबकि बाज़ रुकन काबीना कलमदान के बगैर भी वज़ीर हैं। सैयद मुराद अली शाह के पास 5 महकमे हैं, अक़लियती रुकन ज्ञानचंद के पास 3 महकमे, सिकंदर मेंद्रियो के पास 3 महकमे, और हज़ार खान बिजरानी जो सीनियर मोस्ट है वज़ीर बे महकमा हैं। सिंध असम्बली का आखिरी इजलास इस साल 12 अगस्त को हुआ था, यानी 110 दिन गुजर चुके हैं और सिंध असम्बली में इजलास नहीं हुआ, जबकि इस अरसे में दुबई में सिंध काबीना के 7 इजलास हो चुके हैं। असम्बली के रूल्स ऑफ बिजनेस के तहत अराकीन सिंध असम्बली पाबंद है कि सिंध असम्बली में कम अज़ कम सालाना 100 दिन और माहाना 9 दिन कार्रवाई ज़रूर हो। ये है सिंध की काबीना का जहाजी स्टाइल, जहाजी साइज और बादशाहाना अंदाज। अब आ जाते हैं ब्यूरोक्रेट्स की जानिब, जो कि सिंध को चला रहे हैं। तर्ज हुक्मरानी वज़रा के पास और ब्यूरोक्रेट्स के पास होती है। सिंध के चीफ सेक्रेटरी मोहम्मद सिद्दीक मेमन समेत सिंध हुकूमत के 120 से ज़ायद अफसरान करप्शन के इल्ज़ामात की जद में हैं। आज भी गिरफ्तारी से बचने के लिए इन हजरात ने जमानत कबल गिरफ्तारी कराई हुई है। दूसरी जानिब इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सिंध गुलाम हैदर जमानी को तौहीन अदालत जैसे इल्ज़ामात का सामना है और सिंध हाई कोर्ट में उनके खिलाफ आज समाअत हुई। अब अगली समाअत 15 दिसंबर को होगी और आज सिंध हाई कोर्ट की जानिब से उनको बताया गया कि उनके खिलाफ फर्द जुर्म ज़रूर आयद होगी। इसके अलावा दूसरे मुकदमात हैं, जबकि जहाँ पर हैदर जमानी को IG सिंध को पेश होना पड़ता है। अब्दुल सुभान मेमन चेयरमैन चीफ मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम में है, जिसकी जिम्मेदारी करप्शन और मालियाती और इंतजामी बेकायदगियों के खिलाफ कार्रवाई है, लेकिन उन्होंने खुद जमानत कबल गिरफ्तारी कराई हुई है। ज़मीनों की गैर कानूनी अलॉटमेंट में मुलव्वस हाशिम रजा ज़ैदी मुतसिब आला सिंध के सेक्रेटरी और डायरेक्टर जनरल के 2 कलीदी ओहदों पर मुकर्रर हैं, जबकि सरकारी ज़मीनों की गैर कानूनी अलॉटमेंट के केस में इल्ज़ामात की वजह से जमानत कराने वाले अफसरान में गुलाम मुस्तफ़ा सेक्रेटरी लैंड यूटिलाइजेशन हैं। गज़ब करप्शन के इल्ज़ामात की वजह से जमानत कबल वक्त गिरफ्तारी कराने वाले ग्रेड 18 से ग्रेड 20 के कई दूसरे अफसरान शामिल हैं। साबिक सेक्रेटरी महकमा इत्तलात जुल्फ़कार शाहवानी, साबिक सेक्रेटरी महकमा इत्तलात मंसूर राजपूत, साबिक सेक्रेटरी अक़लियती उमूर जमील मंद्रियो और साबिक DC साउथ जमाल मुस्तफ़ा काजी, डायरेक्टर अक़लियती उमूर कादिम चन्ना वो लोग हैं जो ज़मानत पर हैं। साबिक सेक्रेटरी वर्क्स एंड सर्विसेज शाहिद परवेज़ काजी नैब को मतलूब है और साबिक वज़ीर आला
साबिक डायरेक्टर जनरल बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी मंजूर कादिर काका, शाहजन शमोर और साकिब सुमरो मुल्क से रवाना हो चुके हैं, फरार हो चुके हैं। ये हाल है ब्यूरोक्रेसी का और ये है जहाजी काबीना। इस पर मज़ीद बात करते हैं और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है हमारे स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट इख्तियार खोकर ने, जिन्होंने ये मालूमात भी जमा की। इख्तियार खोकर साहब, ये बताइएगा कि कैसे मुमकिन है कि इतने सारे ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो हुकूमत को मतलूब हैं या उनके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ केसेस चल रहे हैं? क्या वजह है कि इनको इनकी पोजीशन पर रखा गया है और साफ शोहरत वाले या इल्ज़ामात से पाक अफसरान को सिंध में ब्यूरोक्रेसी में अहम पोजीशन नहीं दी जाती? कामरान साहब, इसका एक बड़ा सबब यह है कि ये जितने भी अफसरान हैं वो हुकूमत को सूट करते हैं और हुकूमत के जो आला सतही ओहदेदारान हैं वो ये समझते हैं कि अगर इन अफसरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई या इनको हटाया गया तो वो ये तासुर दें, उससे ये तासुर आया जाएगा कि ये वाकई इनके ख़िलाफ़ जो इल्ज़ामात हैं ठीक है। तो एक सबब तो ये है कि वो इनको बचाने के लिए और इनका दिफा करने के लिए उनको इन ओहदे पर रखा हुआ है। और उसके अलावा जो सबसे बड़ा सबब है कि इन अफसरान के अलावा शायद जो दूसरे जो अच्छे अफसरान हैं उनसे जो काम वो लेना चाहते हैं वो शायद इन अफसरान के अलावा शायद दूसरे अफसरान वो काम नहीं कर सकते जो ये अफसरान कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इख्तियार खोकर हमारे साथ है इस मौजू पर बात करने के लिए। अब हमें ज्वाइन किया है जनाब निसार अहमद खोड़ो ने, जो सिंध के वज़ीर तालीम भी हैं और पार्लियामानी उमूर के वज़ीर भी। बहुत बहुत शुक्रिया खोड़ो साहब। ये फरमाइएगा कि सिंध की काबीना जो है वो 56 अराकीन पे अब पहुँच चुकी है, जो हालिया भी एक्सटेंशन की है कायम अली शाह साहब ने। महकमे कुल 39 हैं। 56 काबीना में से 18 लोग जो हैं वो मुंतखब हैं, 38 लोग जो हैं वो अनइलेक्टेड हैं। इतने सारे, इतनी बड़ी काबीना, 39 टोटल महकमे हैं। आखिर इसकी क्या ज़रूरत है? ये इसका क्या रैशनल हो सकता है आपकी हुकूमत के पास? गो के ज़ाहिर है। जी फरमाइए। मैं गुजारिश करूं, 18वीं तरमीम जब पास हुई थी तो उसमें कुछ चीजें मुख्तस की गई थी, उसको स्पेसिफाई किया गया था। आवाज आ रही है मेरी? जी जी। स्पेसिफाई करके ये कहा गया था 11% या 18। वो इस वजह से किया था कि बलूचिस्तान की असेंबली कम थी, इसलिए 18 का लफ्ज इस्तेमाल किया गया था, नहीं तो 11% ऑफ द हाउस काबीना में वजीर रखे जा सकते हैं। दूसरा, उन्होंने लिमिट किया था कि हाँ हम 5 एडवाइजर रख सकते हैं। ये आईनी तौर पर माना गया था। इसके अलावा कोऑर्डिनेटर्स की जहां तक आपने बात की या स्पेशल असिस्टेंट टू द चीफ मिनिस्टर की बात की, वो 18वीं तरमीम का हिस्सा नहीं है। उसमें चीफ मिनिस्टर साहब के ऊपर कोई कदगन नहीं लगी हुई कॉन्स्टिट्यूशनली कि वो ये नहीं कर सकते। चीफ मिनिस्टर साहब अपने कोऑर्डिनेटर को या स्पेशल असिस्टेंट को अपॉइंटमेंट देते हैं, वो फला ग्रेड के ऑफिसर के बराबर होता है और उसको काम करने के लिए दिया जा सकता है। रही बात काबीना की, तो वो पूरी है, 18 वजीर हैं और 5 एडवाइजर हैं, और एडवाइजर के लिए भी इसमें स्पेशल असिस्टेंट ऐसे भी हैं जिनको के सूबाई वजीर का महकमा दिया हुआ है, उनका स्टेटस प्रोविंशियल मिनिस्टर के बराबर है। अगर मैं थोड़ी सी बात कर लूं तो मेहरबानी होगी। ये 56 के 56 जिसका आपने जिक्र किया वो काबीना में नहीं बैठते, काबीना के मीटिंग्स में नहीं बैठते। वहां स्पेशल असिस्टेंट या कोऑर्डिनेटर जो भी आपने जिक्र किया वो काबीना का हिस्सा नहीं है। लेकिन तो काबीना में वही बैठते हैं जो ओथ टेकिंग करते हैं। लेकिन टेकिंग के बाद लेकिन जो कोऑर्डिनेटर जिनके पास प्रोविंशियल मिनिस्ट्रीज का चार्ज है वो कैबिनेट में बैठते हैं। वो कैबिनेट में एक आधा शायद बैठता है, क्योंकि मिनिस्टर साहब ने, चीफ मिनिस्टर साहब ने उनको एक मौकमा अलॉट किया हुआ है कि आप इसकी निगरानी करेंगे। ये जो स्पेशल कोऑर्डिनेटर्स हैं, ये सर ये डिस्क्रेशन होती है चीफ मिनिस्टर की कि वो ऐसा कर सकते हैं। ये फरमाइएगा कि ये जो 22 स्पेशल असिस्टेंट हैं, 11 कोऑर्डिनेटर हैं, 5 एडवाइजर्स हैं, क्या क्राइटेरिया होगा, क्योंकि ये सब अनइलेक्टेड हैं? आई एम सॉरी सर, 5 एडवाइजर्स के लिए भी आइन में ये नहीं लिखा हुआ कि उनका इलेक्ट होना जरूरी है।
और जो स्पेशल असिस्टेंट आईनी तौर पर ये नहीं लिखा हुआ, और जो स्पेशल असिस्टेंट और कोऑर्डिनेटर्स हैं उसके लिए भी आईनी तौर पर ये नहीं लिखा हुआ। मैं क्राइटेरिया जानना चाह रहा हूँ खोड़ा साहब कि क्या इसका क्राइटेरिया होगा? हाँ, क्राइटेरिया सिर्फ ये होता है कि चीफ मिनिस्टर साहब अपने काम को संभालने के लिए एक टीम बना सकते हैं। ये फरमाइएगा, बना सकते हैं। देखिए ना, बात सुने, जैसे दूसरे सूबे में कहीं टास्क फोर्स बनाया जाता है, जैसे पंजाब में टास्क फोर्स बनाया गया है, जहां काबीना के साथ साथ टास्क फोर्स काम कर रहे हैं, उनको भी अपॉइंट किया जाता है। इसी तरह से आप उनको भी काबीना का हिस्सा कह लें, क्योंकि वो डिपार्टमेंट के लिए टास्क फोर्स बनाया जाता है, जिसकी भी बाकायदा एक तनख्वाह होती होगी और ये सब कुछ होता है। अच्छा, खोड़ा साहब ये बताइएगा कि ब्यूरोक्रेसी में चीफ सेक्रेटरी भी बेल बिफोर अरेस्ट पर हैं, उन्हें अपने केसेस का सामना है, आईजी सिंध जो हैं उनके अपने इश्यूज हैं, उनके खिलाफ सिंध हाई कोर्ट मुसलसल कह रही है कि उनको इंडाइट करना है। आपके पास 1 दर्जन से ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो कि बेल बिफोर अरेस्ट पर हैं, मुख्तलिफ चार्जेस देख रहे हैं। ऐसी ब्यूरोक्रेसी से कैसी गवर्नेंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो इतनी टॉप लेवल, जो आपकी चीफ सेक्रेटरी और सेक्रेटरीज लेवल के और आईजी लेवल के लोग जो हैं वो खुद केसेस को सामना कर रहे हैं, और इतनी सिचुएशन आप उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो अच्छी गवर्नेंस में कंट्रीब्यूट करते होंगे या इनकी जरूरत है? सारी बात सर, आप बात सुने तो आप ये सारी बातें कर रहे हैं और फिर रिपीट कर रहे हैं। मेरी गुजारिश ये है कि कोई अफसर है, कोई वजीर है, कोई स्पेशल असिस्टेंट है, कोई एडवाइजर है, कोई कोऑर्डिनेटर है, अगर उसके ऊपर कोई केस है तो कानूनी तौर पर हर एक को हक पहुंचता है कि वो अपना बेल बिफोर अरेस्ट करवा सके। बेल बिफोर अरेस्ट कराने के लिए लोगों को कोर्ट में जाना पड़ता है, और कोर्ट उस सब्सटेंस को देखती है, एलिगेशंस को देखती है, और कोर्ट मजाज है इस चीज की कि वो किसी को बेल ना दे। अगर केस कमजोर होता है तो बेल हो ही जाती है। मसला ये है कि चाहे चीफ सेक्रेटरी हो या आईजी हो या कोई और हो, अगर उनके ऊपर कोई केस डाला गया, कहीं से भी केस डाला गया, नैब ने डाला हो, किसी एंटी करप्शन ने डाला हो, एक आम आदमी ने डाला हो, एक आदमी भी कॉन्स्टिट्यूशनली पिटीशन कर सकता है, किसी के ऊपर केस दाखिल करा सकता है, एफआईआर दाखिल करा सकता है किसी के ऑफिसर के ऊपर, लेकिन ऑफिसर या उस पर जिस पर एफआईआर कटी है उसको हक जरूर पहुंचता है कि वो बेल करा सके, और वो डिपेंड करता है कोर्ट पर कि उसको बेल ना भी दे तो कोर्ट मजाज है, उसको बेल ना दे के उसको बेल भेज दे। तो गवर्नमेंट को प्रॉब्लम नहीं है कि उसका आईजी इंडाइट हो रहा है, हाई कोर्ट का हाई कोर्ट कह रही है कि हम आपको इंडाइट करेंगे, आपके फर्द जुर्म आयद करेंगे। गवर्नमेंट को प्रॉब्लम नहीं है कि वही शख्स जो है वो सिंध का आईजी भी रहे? एक मिनट, ये इंडाइटमेंट जो हो रही है आईजी साहब की या कुछ और लोगों की, वो कोर्ट ने अपनी खफगी का इजहार किया कि जब एक मुलजिम को जिसकी बेल की फाइनल तारीख थी, वो बेल कैंसिल भी हो सकती थी और बेल कंफर्म भी हो सकती थी, उसके इंतजार में लोग थे जो हाई कोर्ट के बाहर खड़े थे, या हो सकता है कुछ अंदर भी दाखिल हों। अब वो जो जिम्मा डाला गया है वो आईजी पर डाला गया है कि आपने इस तरह से कोर्ट के प्रीमिसेस के अंदर में दाखिल होने की जुर्रत कैसे की, जिसका यकीनी तौर पर आईजी साहब मुख्तलिफ औकात कार में अपनी माजरत पेश कर चुके हैं, अपनी एक दफा क्या 3 दफा माजरत पेश कर चुके हैं, लेकिन कोर्ट ने ये कहा हुआ है कि जी हम इंडाइट करेंगे आपको। अब हमारी इस्तदा कोर्ट से ये है कि हाँ, वो ऐसी सूरत-हाल थी कि कोई आदमी आ रहा था, उसके पास असला भी था और ये सारा अंदेशा था कि वो बहुत हिजान खेज माहौल था। उस हिजान खेज माहौल को टैकल करने के लिए हो सकता है कोर्ट के बाहर कुछ लोग खड़े हो सकता है कुछ अंदर भी आए, मैं कोई आई विटनेस नहीं था, लेकिन ये एक केस हुआ था जिसमें आईजी साहब शायद कह चुके हैं कि जी मैं तो कराची में भी नहीं था जब ये सारा सिलसिला हुआ था, बट नेवरदलेस उसको कहते हैं कि जी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप कहीं भी हो, मुल्क से बाहर हो, तब भी रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ न कुछ होती है, लेकिन उसके लिए बारहा माजरत का इजहार कर, मगर माजरत कबूल नहीं की जा रही ना, बार बार कोर्ट कह रही है। हो सकता है सर, माजरत कबूल नहीं की जा रही है तो यकीनन हमें दुश्वारी होगी। अगर चीफ सेक्रेटरी भी बेल पे हो, यहाँ भी इंडाइटमेंट का इंतजार हो रहा हो, आईजी जो अमन-अमान कायम रखने के लिए जिम्मेदारी उसकी बनती है, लेकिन अगर वो भी कहीं ना कहीं इस तरह से झींपा हुआ सा गुजरे और चले
تو یقیناً بہت کارکردگی میں تو فرق پڑتا ہے. چلیں یہ تو طے ہو گیا. بہت بہت شکریہ نثار کھوڑو صاحب, فائنلی مان گئے کہ کارکردگی میں فرق پڑتا ہے. آئی جی بیل بفور اریسٹ ہو, چیف آئی جی انڈائٹمنٹ ہو رہی ہو, اس پہ فرد جرم عائد ہو رہی ہو, چیف سیکرٹری بیل بفور اریسٹ پہ ہو. لیتے ہیں کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے اقتصادی راہداری پاکستان چین کے حوالے سے نہیں, پاکستان کی ترقی معیشت کے حوالے سے ایک بہت بڑا کلیدی کردار ہوگا, ریڑھ کی ہڈی ہے. چین کہتا ہے کہ اس بات کو آپ یقینی بنائیں کہ یہ کرپشن فری ہو, کرپشن کا کوئی الزام اس پہ نہیں آئے. چین نے یہ بہت سختی سے بات کی ہے اور پاکستان کے ساتھ اس سلسلے میں گارنٹیز چاہتا ہے. اس پہ بات کرتے ہیں چھوٹے سے کمرشل بریک کے ساتھ. عالمی سطح پر اس بات کو تسلیم کیا جا رہا ہے کہ پاکستان اور چین کے درمیان اقتصادی راہداری کا جو سمجھوتا ہوا ہے, جس کے ذریعے چین پاکستان میں 46 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گی, یہ پورے خطے کے لیے اور پورے خطے کی معیشت کے لیے گیم چینجر ہوگا. پاکستان کے لیے یقینی طور پہ اس سے بڑھ کر امپورٹڈ اور اس سے بڑھ کے پاکستان کی معاشی اور ملکی ترقی کے لیے کوئی اور معاملہ نہیں ہو سکتا. پاکستان میں چین کی سرمایہ کاری 46 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کے ابتدا ہو چکی ہے. پاکستان نے گزشتہ دنوں گوادر پورٹ کی 2000 ایکڑ زمین چین کے حوالے کی ہے. چین اس کے علاوہ گوادر ایئرپورٹ بھی بنا رہا ہے اور وہ گرانٹ کے طور پہ یہ ایئرپورٹ بنائے گا, یعنی کہ وہ اس کی رقم پاکستان سے نہیں وصول کی جائے گی, یہ چین کا تحفہ ہوگا. بہت سارے منصوبے ہیں جس میں توانائی کے منصوبے شامل ہیں. چین کی 46 ارب ڈالر کی یہ سرمایہ کاری, اس حوالے سے پاکستان میں جو دو سب سے اہم مسئلے ہیں, ایک تو چینی چاہتے ہیں کہ سیکیورٹی کا پورا منصوبہ ہو جس کی ذمہ داری پاکستان کی فوج نے قبول کی ہے. اس پورے منصوبے کے دوران اس کی مکمل سیکیورٹی پاکستان کی فوج دے گی. اس کے لیے باقاعدہ ایک ڈویژن مختص کی جا رہی ہے. اب چین کی جانب سے اس بات کی بھی خواہش کا اظہار کیا گیا ہے کہ یہ پورے معاملہ ٹرانسپیرنٹ ہو اور کرپشن فری ہو. ان پورے منصوبوں میں 46 ارب ڈالر کے منصوبوں میں پاکستان کی عوام کی طرف سے چین کی جانب سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اس بات کو 100% یقینی بنایا جائے کہ ان منصوبوں سے کرپشن دور تک بھی نہ ہو. چین میں اس وقت انسداد کرپشن کی ایک بڑی مہم چل رہی ہے جس کے ذریعے چین کی نیشنل بیورو آف کرپشن پریونشن بھرپور کارروائی کر رہی ہے. اسی چین کی نیشنل بیورو آف کرپشن کی پریونشن کے سربراہ پچھلے دنوں پاکستان آئے اور انہوں نے پاکستان کے حکام سے, نیب کے حکام سے خاص طور پہ اس حوالے سے بات چیت کی کہ چین پاکستان اقتصادی راہداری کا پورا منصوبہ 46 ارب ڈالر کا یہ پورا منصوبہ 100% کرپشن فری ہو. اس سلسلے میں مزید معلومات حاصل کرتے ہیں. چین پاکستان اقتصادی راہداری کمیٹی میں کابینہ کے سب سے ذمہ دار وزیر اور سب سے معلومات رکھنے والے وزیر جناب احسن اقبال جو وزیر منصوبہ بندی ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد سے. بہت بہت شکریہ احسن اقبال صاحب. یقینی طور پہ ہر پاکستانی کی بھی خواہش ہوگی کہ جب ہم اتنے بڑے منصوبے کی بات کر رہے ہیں ہر صورت میں یہ کرپشن فری ہو تاکہ 46 ارب ڈالر کی پوری ویلیو ہمیں مل سکے. اس سلسلے میں کیا ایسے ٹھوس اقدامات, ویریفائیبل اقدامات اب تک کیے گئے ہیں جس سے اس بات کو آپ گارنٹی کر دیں کہ یہ کرپشن فری ہے, ٹوٹلی ٹرانسپیرنٹ معاملات ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کامران صاحب, سب سے پہلے تو میں آپ کے ذریعے پاکستانی قوم کو یہ یقین دلانا چاہوں گا کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور جیسا کہ آپ نے کہا کہ ہمارے لیے فیٹ چینجر ہے, اور ابھی حال ہی میں ایک بہت مشہور بین الاقوامی محقق ہیں پاکستان پہ, اناٹول لیون, جنہوں نے کتاب بھی لکھی ہے, ان کا ایک مضمون بھی شائع ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ حالیہ تاریخ میں پاکستان کے بے شمار ٹرننگ پوائنٹس آئے جن کو پاکستان نے مس کر دیا, لہٰذا میں نے تو اب ان مومنٹس کو نوٹس کرنا بند کر دیا تھا. لیکن جو حال ہی میں چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کو حکومت نے فیٹ چینجر قرار دیا ہے, میں اس سے اتفاق کیے بغیر نہیں رہ سکتا, چونکہ اس میں پوٹینشیل ہے کہ یہ پاکستان کو ایشیا کا پاور ہاؤس بنا دے. اسی احساس کے ساتھ ہم بھی محسوس کرتے ہیں کہ اس منصوبے کا ایک ایک ڈالر یا ایک ایک پیسہ اس کی صحیح سپرٹ کے مطابق صرف ہونا چاہیے تاکہ پاکستان ایشیا کے اندر ایک نمایاں کلیدی کردار ادا کر سکے. دو چیزیں اس میں سمجھنے کی اہم ہیں جو کہ آپ کو یہ بات ثابت کریں گی کہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور میں حکومت پاکستان کی ثوابدید کے اوپر ایک ڈالر بھی نہیں ہے کہ جسے مس اپروپریٹ کیا جا سکے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو 46 ارب ڈالر میں سے تقریباً 40 ارب ڈالر ہیں یہ پرائیویٹ سیکٹر کی انویسٹمنٹ ہے جو توانائی کے شعبے میں ہے, آئی پی پی موڈ میں آ رہی ہے, لہٰذا یہ براہ راست نجی سرمایہ کاری ہے جو حکومت پاکستان کو
छू के भी नहीं गुजरेगी। प्राइवेट सेक्टर आएगा, खुद सरमाया कारी करेगा और वो अफोर्ड नहीं कर सकता कि उसमें करप्शन करे, चूंकि उन्होंने अपनी सरमाया कारी का रिटर्न लेना है। दूसरी चीज ये कि जो बकिया $6 अरब इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स हैं, इसमें भी जो मैकेनिज्म तय पाया है वो ये है, चूंकि वो चाइना की कंसेशनल फाइनेंसिंग होगी, चीन की हुकूमत की तरफ से 3 कंपनियों का पैनल नामजद किया जाएगा जो अच्छी शोहरत की और अच्छी काम करने की सलाहियत रखती होंगी, और उन 3 कंपनियों के दरमियान बिडिंग कराई जाएगी और जो लोएस्ट बिडर है उसको कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया जाएगा। लिहाजा इस पूरे अमल में हुकूमत पाकिस्तान का कोई सवाबदीदी इख्तियार नहीं है कि वो किसी कॉन्ट्रैक्टर को चूज कर सके। ये फरमाइएगा कि ये जो कसीर जो कि निजी सरमायाकारी का हिस्सा है, इसमें जो सरमायाकार आएगा, मिसाल के तौर पे वो किसी एक प्रोजेक्ट में कहता है कि मैं इसमें $1 अरब की सरमायाकारी करूंगा, ये तो तयन करना, ये तो हमारा काम है ना कि हमारे इदारे देखेंगे, हमारा मैकेनिज्म देखेगा कि ये $1 अरब की सरमायाकारी कर रहा है या कर रहा है ये $500 मिलियन की, दिखा ये $1 अरब की रहा है, और जाहिर है कि इसमें फिर वो कुशन और फिर जो हमारे रिटर्न्स और फिर सारी चीज होगी, तो कैसे हम अपने आप को खालिसतन इससे जुदा रख सकते हैं, इसको जांच। कामरान जी फरमाइए। जी कामरान खान साहब, इसका तरीक़ेकार यह है कि पाकिस्तान की एक एनर्जी पॉलिसी है जिसमें हमारे इदारों की तरफ से टैरिफ्स मुकर्रर किए गए हैं मुख्तलिफ सरमायाकारी के मंसूबों के लिए। अगर आप कोयले के मंसूबे लगाना चाहते हैं तो उसका एक टैरिफ है, अगर आप हाइडल लगाना चाहते हैं उसका अपना टैरिफ होता है, अगर आप हवा से चलने वाले या शमसी तवानाई से मंसूबे लगाना चाहते हैं उनके अपने टैरिफ्स हैं, और ये टैरिफ्स जो हैं ये सब के लिए हैं। अगर आप या कोई शख्स या अमेरिका से, यूरोप से, जापान से, मशरक़ वस्ता से कोई इन्वेस्टर भी उस टैरिफ पे पावर प्लांट लगाना चाहे, अब ये उसकी इंटरनल एफिशिएंसी है कि वो $2 अरब की सरमायाकारी में वो लगाता है या 1.5 में लगाता है। हुकूमत पाकिस्तान बिजली लगाने वाले जो सरमायाकार है उसको एक टैरिफ के ऊपर बिजली खरीदने का मुआहदा करती है, तो लिहाजा इसके अंदर कोई ऐसी गुंजाइश नहीं है कि हमारे लिए कोई इम्तिहान हो। वो इम्तिहान सरमायाकार के लिए है कि वो कितनी एफिशिएंसी के साथ अपनी इन्वेस्टमेंट करता है, चूंकि हमने जो अप फ्रंट टैरिफ है उसके ऊपर उनसे बिजली खरीदने का मुआहदा करना है, और ये टैरिफ चीन की कंपनियों के लिए मखसूस नहीं है। इसमें अहम बात यह है कि वो टैरिफ सबके लिए अवेलेबल थे। जिस वक्त हमारे अपने सरमायाकार हिचकिचा रहे थे पाकिस्तान में सरमायाकारी करने के लिए, चीन ने एक दोस्ती का हक अदा करते हुए इतनी बड़ी खतीर सरमायाकारी का फैसला किया जिससे पूरी दुनिया में पाकिस्तान की परसेप्शन अल्हम्दुलिल्लाह आज बदल गई है। वही मुल्क जिसे मगरबी मीडिया दहशतगर्दों की अमाजगा कहता था, आज अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम जो बड़े बड़े मीडिया के अखबारात और जराइद हैं जिसमें वॉल स्ट्रीट है, फाइनेंशियल टाइम्स है, ब्लूमबर्ग जैसे इदारे हैं और वॉशिंगटन पोस्ट है, ये पाकिस्तान को अब बिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ चाइनीज इन्वेस्टमेंट की डेस्टिनेशन कह रहे हैं। बहुत शुक्रिया। ये वो तब्दीली है जो आ चुकी है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब अहसन इकबाल, वजीर मनसूबाबंदी हमारे साथ है। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। कल तक के लिए कामरान खान को इजाजत। अल्लाह हाफिज़ नासिर। (5-inch HD IPS display, 8 MP rear camera, 5 MP front camera, face beauty, wide angle selfie, panorama shot.